अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ। मैं जर्मनी में रहती हूँ, मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर। उम्मीद है आप सब लोग अपने अपने घरों में बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। हमारी दुआएं आप जहाँ भी हों खुश हों। हमारी जिंदगी में बहुत सारे मसले मसाइल, हमारी तमाम जिंदगी उनको समेटने और बनाने के लिए लग जाती है, जिसमें मेन जो हमारा एक काम होता है, एक मिशन होता है, वो शरीक के हयात, लाइफ पार्टनर को चुनने का होता है। हमारे पेरेंट्स हमारे लिए काम करते हैं, पूरी फैमिली लगी हुई होती है। कहीं लोग अपनी मर्जी से भी शादी करना चाहते हैं। जैसे जैसे माशरा एडवांस होता जा रहा है, तो वहाँ लड़का लड़की की अपनी जो अंडरस्टैंडिंग वाली शादियां होती हैं, वो जरा ज्यादा आजकल होने लगी हैं। पेरेंट्स की पसंद नापसंद भी जरूर शामिल होती है। और हमारे देशों के लोग जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं, वहाँ रस्मों रिवाज, कल्चरल बैकग्राउंड की बहुत ज्यादा अहमियत है। हमारे लोग जो इंडिया, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से बाहर के देशों में जाकर बस गए या अब आ रहे हैं, चाहे वो स्टूडेंट वीजे पर आए, चाहे वर्क वीजे पर आए, और वो सिंगल हों, तो उनके पेरेंट्स को, खासकर माँ को, ये मसला लगा रहता है कि इसकी शादी करनी है। वो चाहे लड़की हो चाहे लड़का, लेकिन माँ और पेरेंट्स और बहनें और जितने भी घर के लोग होते हैं, वो यही चाहते हैं कि सेम कल्चरल बैकग्राउंड से जो है वो शादी की जाए, वो लड़का हो या लड़की। लेकिन हमारी कोशिश खुद भी यही होती है कि हम अपने ही लोगों में शादी करें, अपने जैसे लोगों में शादी करें। और अब ये चीज ज्यादा मुश्किल क्यों हो गई है? क्योंकि बाहर आने का रुझान इतना ज्यादा बढ़ गया है कि आधी से ज्यादा आबादी तो उठ के बाहर आ जाती है। लड़के लड़कियां अभी यूनिवर्सिटी लेवल तक आए भी नहीं होते, तो स्टूडेंट वीजे पर, वर्क वीजे पर बाहर आने के लिए सब बेचैन होते हैं और आए हुए हैं, और बहुत ज्यादा आबादी। और सबसे दिलचस्प बात को क्या बताऊं कि जब हम जैसे लोग जो यहाँ पर रहते हैं, तो लोग हमें ये समझते हैं कि हम बहुत अच्छा ये मैच करवा सकते हैं। अब हम, क्योंकि इससे पहले इस चीज पर हमने आपसे बात नहीं की है, इसलिए तो ये जो सबसे अहम काम है जिंदगी का, यही सबसे मुश्किल भी है। और फिर वही बात कि क्योंकि अपने देशों से निकलकर लड़के लड़कियां इधर उधर फैल गए हैं, अब पेरेंट्स की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ गई है और लड़के लड़कियों की भी बढ़ गई है, क्योंकि वो ये भी चाहते हैं कि शरीक हयात जो है, जो लाइफ पार्टनर है, वो हमें भी पसंद हो और पेरेंट्स भी उस पर आराम से एक्सेप्ट कर लें, क्योंकि कल्चरल बैकग्राउंड होना बहुत जरूरी है। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए फिर कौन आपकी मदद के लिए आता है? जी हाँ, आते हैं हम जैसे वो लोग जो आपके लिए बेहतरीन मैच मेकर होते हैं, जो आपके लिए आपकी पसंद के, आपके पेरेंट्स की पसंद के जो मैच ढूंढते हैं, और आपकी यानी रजामंदी और सब आपके घर वालों की रजामंदी उसमें शामिल हो जाए, इतना बेहतरीन काम जो करके देते हैं। तो फिर इसीलिए आज हम आपसे इस प्लेटफॉर्म पे बात कर रहे हैं, देसी मैच अब्रॉड। जी हाँ, खुश हो गए आप बहुत ज्यादा, अंदाजा है हमें। ये बात ही है खुश होने की, क्योंकि जब आपके अपने ही चैनल पर आप सब हमारे लिए एक परिवार की हैसियत रखते हैं, और अब जो हमारे जितने भी व्यूवर्स हैं, वो मेरे लिए एक बिल्कुल ऐसे एक फैमिली की तरह हो गए हैं। इतनी ज्यादा आप लोगों से इंटरेक्शन है, इतनी ज्यादा बातचीत होती है कि जहां भी मसले मसाइल आपके पास घर में हैं, जिन भी आपकी फैमिली के मेंबर्स इस चीज से दो चार हैं कि उन्हें शादी करनी है, उसके लिए हम हाजिर हैं। आप अपने मसले मसाइल हमें बताइए, हम आपके लिए तलाश करेंगे बेहतरीन मैच जो आपकी और आपकी फैमिली के लिए एक्सेप्टेबल हो। तो अगर आप ही उम्मीदवार हैं, या आपके परिवार में, आपकी फैमिली में कोई भी चाहते हैं कि उनकी शादी का वक्त आ चुका है और वो चाहते हैं कि लाइफ पार्टनर, शरीक हयात ढूंढा जाए, तो आपके लिए ये एक वेबसाइट है जो कि बहुत ही कारआमद और बहुत मुफीद साबित होने वाली है, यानी कि देसी मैच अब्रॉड। यहाँ आप अपने मनपसंद रिश्ते, अपने मनपसंद मैच बहुत ही आसानी के साथ ढूंढ सकते हो। तो अगर आप खुद ही उम्मीदवार हैं, या आपके परिवार में, आपके दोस्तों में, आपकी फैमिली में कोई भी लोग अब शादी की उम्र में आ गए हैं और इन्हें अब ये काम करना है, ये फरीजा अंजाम देना है, तो देसी मैच अब्रॉड ये वेबसाइट आपके लिए है। ये आपकी अपनी वेबसाइट है, तलाश कीजिए। हम आपके लिए हर ताउन के लिए, यहाँ पे आपकी मदद के लिए मौजूद हैं। और खास तौर पर ये साइट उन लोगों के लिए है, यानी साउथ एशिया से बिलोंग करने वाले वो कंट्रीज, यानी इंडिया, या तो यानी आप बाहर आ चुके हैं, आप किसी बाहर के देशों में रह रहे हैं, चाहे वर्क वीजे पर हैं, चाहे आप जॉब सीकिंग वीजे पर हैं, या जॉब पर लगे हुए हैं, किसी भी वीजे पर आप मुल्क से बाहर हैं, आपको चाहिए अपने देश से अपने लिए मैच। एक तो ये बात हुई। और अगर आप रहते हैं अपने देश में, यानी आप इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अंदर मौजूद हैं, आप चाहे जॉब कर रहे हैं, चाहे स्टूडेंट हैं, व्हाटएवर आपका जो भी स्टेटस है, लेकिन आप चाहते हैं कि आपकी शादी इन देशों में हो जाए जहाँ पे, जिनके लिए हम आपसे इतने अरसे से बात कर रहे हैं, जहाँ पे हम रहते हैं, पूरे वर्ल्ड ओवर हम कहीं पर भी ये काम कर रहे हैं,
تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی آپ کا میچ ملک سے باہر تلاش کیا جائے, آپ خود اپنے ہی یعنی کہ کنٹری میں رہتے ہیں, اپنے وطن میں رہتے ہیں, تو دونوں صورتوں میں یہ ویب سائٹ آپ کے لیے اتنی ہی کارآمد اور مفید ہے. یا یوں سمجھ لیجئے کہ یہ انہی لوگوں کے لیے ہے جو اپنے دیش سے یا تو باہر آنا چاہتے ہیں یا باہر آنے کے بعد اپنے ہی دیش کے لڑکا یا لڑکی تلاش کر رہے ہیں. تو یہ ایک پلیٹ فارم ہے کہ کس طرح کام کرے گا, یعنی آپ کس طرح سے اپنی رجسٹریشن کروائیں گے, اپنی من پسند خواہشات کا اظہار, یعنی کہ پوری پروفائل اپنی یعنی ریکوائرمنٹس, یہ تمام چیزیں جو آپ جمع کروائیں گے, آپ ہم سے براہ راست رابطہ کریں گے, یہ سب کچھ کاروائیاں کس طرح ہوں گی اور تمام رجسٹریشن کے مراحل سے آپ کیسے گزریں گے, اور اس کے بعد بھی یہ تمام جو پروسیس ہے وہ کس طرح چلے گا, تمام تفصیلات اسی ویڈیو میں آپ کو ملنے والی ہیں. ویڈیو تھوڑی سی ہو سکتا ہے لمبی ہو جائے, رہیے ہمارے ساتھ. میچ میکنگ کا جو کام ہے یہ ہمارے دیشوں میں اور ورلڈ اوور ہر جگہ ہو رہا ہے, جہاں بھی ہمارے لوگ ہیں, اور تقریباً دنیا کے ہر حصے میں ہی ہم لوگ موجود ہیں. تو یہ میچ میکنگ کا کام جو ہے وہ مسلسل جاری ہے. پہلے کسی اور طریقے سے ہوتا تھا, اب ذرا تھوڑا سائنٹیفک ہو گیا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ چاہے آن لائن ہو رہا ہو, چاہے پرسنلی ہو رہا ہو, چاہے آفیسز ہوں, یہ کام جو بھی لوگ کر رہے ہیں ان میں زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو صرف اپنے پیسے بنانے کے لیے بہت زیادہ جھوٹ اور فیک قسم کی پروفائلز بنا دیتے ہیں, اور دھوکہ دہی اس کے اندر بہت زیادہ ہے. اس پروفیشن میں بہت زیادہ اس چیز میں ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تمام ہی لوگ بددیانت ہیں اور تمام ہی لوگ فیک ہیں. بہت سارے اس طرح کے ادارے ہیں, ایسے پلیٹ فارمز ہیں جو بہت ہی اوتھینٹک کام کر رہے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں, جن کو آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں. لہٰذا یہاں بات اس وقت یہ ہے کہ کیونکہ ان کو بھاری مالی فائدے کے لیے وہ لوگ ایسا کرتے ہیں, اور رجسٹریشن کے نام پر بہت زیادہ بددیانتی کرتے ہیں. فیک پروفائلز ہیں, ایک ہی پروفائل ہر جگہ چلائے چلے جا رہے ہیں. لہٰذا آپ کو یہاں یہ خطرہ نہیں ہے. ہماری یہ جو سروس ہے یہ بالکل فری آف چارجز ہے. آپ جب چاہیں ہم سے پوری معلومات, پورا رابطہ آپ جب بھی کریں گے, یہ بالکل فری ہے. تو سب سے پہلا مرحلہ جو ہوتا ہے شادی کے لیے, جب آپ امیدوار ہوتے ہیں, آپ کو اپنے لیے میچ چاہیے ہوتا ہے, تو آپ رجسٹریشن کرواتے ہیں. تو رجسٹریشن کا وہی سمپل طریقہ جو ہوتا ہے, اور جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ فری آف کاسٹ ہے رجسٹریشن, کے یہاں کوئی پیسے کچھ نہیں. تو لہٰذا آپ کو صرف اپنی پروفائل دینی ہے, اور آپ نے ریکوائرمنٹس میں بھی لکھنا ہوتا ہے کہ آپ کو کیا ریکوائرمنٹس ہیں. یعنی جس طرح سے آپ اپنی پروفائل بناتے ہیں, اگر آپ نے نہیں بنائی تو ہم آپ کو تھوڑا بہت ابھی بھی گائیڈ کر سکتے ہیں کہ مثال کے طور پر نام, پتہ, ایڈریس وغیرہ نہیں ہوتا. آپ کو سب سے پہلے یہ دینا ہوتا ہے کہ آپ کس کلچر سے یعنی کس کاسٹ سے بلونگ کرتے ہیں, آپ کا کوالیفیکیشن کیا ہے, کیا آپ کی فیلڈ آف ورک ہے. یہ سب چیزیں آپ کو جو اسپاؤس میں جو خوبیاں چاہیے وہ بھی, یعنی کہ ساری کی ساری آپ کو ایک لسٹ کی طرح سے ریکوائرمنٹ کی ایک الگ سے ایک لسٹ بنتی ہے, اس میں آپ کو دینی ہوتی ہے. اور اپنے بارے میں تمام معلومات دیتے ہوئے اس بات کا پھر ہم آپ سے دوبارہ یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جھوٹ نہ ہو, ہمیشہ سچ بولیں. کوئی بھی بات اپنی پروفائل دیتے ہوئے فیک نہ کیجیے گا. جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے ساتھ آنےسٹ ہوں, اپنی تمام معلومات سچ آپ کو دیں, اسی طرح آپ بھی اپنی معلومات بالکل سچ پہنچائیں. اور سب سے اہم بات وہ یہ کہ آپ کا جو بھی پرسنل ڈیٹا ہے, جو بھی آپ کی پروفائل ہے, پرسنل پروفائل ہوتی ہے نا, تو یہ ہمارے لیے ایک امانت کی حیثیت رکھتی ہے. ہم اسے کہیں پر بھی پبلکلی شیئر نہیں کرتے ہیں. تو لہٰذا اس بات سے آپ بالکل بے فکر رہیں, آپ کی جو بھی پروفائل ہے, جو بھی آپ کی پرائیویسی ہے, وہ بالکل سیکیور ہے. اور ہم موجود ہیں ہر پلیٹ فارم پر آپ کی ہر قسم کی رہنمائی کے لیے, آپ کی ہر قسم کی مدد کے لیے. چاہے آپ ہماری ویب سائٹ جو ہے یعنی دیسی میچ ابراڈ کی جو ویب سائٹ ہے, اس پر لائیو سپورٹ حاصل ہے. اس کے علاوہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ دیکھ رہے ہیں, بزنس واٹس ایپ چل رہا ہے, اس پر آپ ہمیں ٹیکسٹ میسج کے ذریعے بات کر سکتے ہیں. اور اگر بہت ہی ارجنسی ہے, آپ کو کسی جواب کے لیے کوئی بات ہے, تو پھر آپ ہمیں یوٹیوب کمنٹ باکس میں اگر آپ لکھیں گے تو ہم فوراً انسٹنٹلی بہت جلدی ارجنٹلی جواب دے دیں گے. لیکن ہر پلیٹ فارم پر ہم موجود ہیں آپ کی رہنمائی کے لیے. اور اس کے ساتھ ہی آپ سے لیتے ہیں اجازت. جہاں پر بھی ہیں آپ سکون سے رہیں, خوشیوں کے ساتھ رہیں, اور جو میچ آپ تلاش کرنا چاہتے ہیں, ہماری دعا ہے کہ وہ جلد سے جلد بہو آپ کی خواہشوں کے مطابق آپ کو مل جائیں, جو بھی آپ کی خواہشات ہیں. بہترین شریک حیات ملیں, بہترین زندگی آپ کی گزرے, ہماری دعا آپ کے ساتھ ہے. رکھیے اپنے پریوار کا, اپنے دیش کا, اپنے پیاروں کا, اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال. ملتے ہیں پھر آپ سے کسی نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ.